इंस्ट्रक्शन किया हुआ है। कहने का मकसद ये है कि उनके ऊपर ऑलरेडी ही एक जो FIR है वो उसका इंदराज हुआ हुआ है, और सब्सिक्वेंटली जो उन चीज़ों में वो मुलव्वस रही हैं, जिन चीज़ों के बारे में हमने देखा है ऑन ग्राउंड अपनी जो है ना टेक्निकल असिस्टेंस के थ्रू देख लें, या फिर जो हमारी ऑन ग्राउंड जो इंक्वायरी है उसके हिसाब से देख लें, तो जो कराची के अंदर टारगेट किलिंग टीम्स काम कर रही हैं वो उनको इनडायरेक्टली उधर से हेड कर रही हैं, और जो टारगेट्स उन्होंने आइडेंटिफाई किए थे उनमें से कुछ टारगेट्स ऐसे भी थे जिसकी वजह से एक सेक्टेरियन रिफ्ट भी हो सकती थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक चीज़ें जो है ना अभी कंट्रोल में हैं। लेकिन आपको एक बताना और आपके नॉलेज में लाने एक चीज़ मकसूद था कि किस तरीके से ये बाहर बैठ के भी ये लोग इस मुल्क में अफरा तफरी और अनारकी फैलाना चाह रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ इकट्ठी हैं, और पाकिस्तान की तरफ जो भी जिधर से बैठ के भी बुरी आंख से देखेगा इंशाल्लाह उसका इसी तरीके से इलाज किया जाए। थैंक यू सो मच। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो ये जो भी वारदात जो तो अच्छा देखिए, अभी तो मैंने एलिया को मैंने कहा था कि आपको 15 दे दें, ठीक है जी भाई। अब मैं कुछ कर रही हूँ, अल्लाह ने चाहा वो इंशाल्लाह काम हो गया तो मैं कोशिश करूंगी कि फिर मैं अगले हफ्ते तक आपको 50 का इंतजाम कर दूं ना। जी भाई। अगले हफ्ते। अभी तो आपको एलिया के थ्रू आपको 15 मिल जाएंगे, ठीक है भाई। लेकिन अगले हफ्ते तक मैं कोशिश करूंगी 50। वो काम हो जाता है तो अगर अच्छे पैसे हो गए तो अल्लाह करे, दुआ करें कि अच्छे पैसे हो गए तो हम फिर 1-2 लाख भी दे सकते हैं, और काम के ऊपर डिपेंड करता है। वो काम हो जाएगा तो 50 तो कंफर्म है ना कि अगले हफ्ते 50 इंशाल्लाह हो जाएंगे इंशाल्लाह। और अगर अल्लाह ने चाहा तो ज्यादा भी हो सकते हैं, 1-2 लाख भी हो सकते हैं, मगर ये टोटली डिपेंड करता है काम के ऊपर। बिल्कुल बाजी, समझिए। हाँ अच्छा, तो ऐसा है कि फ्राइडे और सैटरडे मुझे आपके शाम में आप चाहिए ना। जी बाजी। अगर हो गया तो फ्राइडे, अगर हो गया तो फिर सैटरडे की जरूरत नहीं है। अगर इन केस नहीं हो पाया तो फिर सैटरडे भी आना होगा। ठीक है बाजी। ठीक है, ठीक है। और देखिए, एक पायलट होगा। जी बाजी। सही है, और एक और होगा। जी जी। और जो दोनों से आपने ना सलाम दुआ की जरूरत है ना पूछे। बिल्कुल बाजी। जो जहाँ बताया जाएगा वहाँ जाइएगा। हाँ, जहाँ पे नंबर प्लेट चेंज हो सकती है, आपने कहा था। बिल्कुल बाजी, ओके, बिल्कुल कोई टेंशन ही नहीं, वो है भी नहीं। ठीक है, देखो ये काम ऐसा है कि हमें 100% ये काम कर, यही बिल्कुल बाजी। इस पे हमारे लिए हम लाखों में पैसे भी नहीं सकते हैं, और ये हमारा उसके बाद बहुत कुछ होगा, उसके बाद इंशाल्लाह बहुत कुछ होगा। ये काम हमें अधूरा नहीं करना है, पूरा काम करना है इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो पायलट होगा वो तो होगा, लेकिन जो दूसरा होगा। जी बाजी। हाँ, तो जो पायलट होगा वो तो ठीक है होगा, लेकिन जो दूसरा बंदा होगा वो आपको लोकेशन भी बताएगा, वो आपको चीज भी बताएगा, क्या है, कैसे है, कहाँ पे है। जी बाजी। और आपको एज इट इज उसको फॉलो करना होगा। ठीक है बाजी। ठीक है। हाँ ठीक है, वो समझे कि उनको उस्ताद ही समझिएगा। इंशाल्लाह जैसे कहेंगे, जो कहेंगे वैसे करना है।
ٹھیک ہے. اور نمبر پلیٹ چینج کر کے جانا ہوگا. بالکل باجی. یعنی سمجھیں کہ مغرب کے وقت یعنی میں ایک آپ کو اندازاً ٹائم بتا رہی ہوں، دن میں نہیں ہے، لیکن مغرب کے وقت تک آپ یہ سمجھیں کیا ریڈی رہنا ہوگا. انشاءاللہ باجی. جو بھی جیکٹ پہنی ہے اور کچھ بھی ہیلمیٹ اور پوری تیاری کر کے آپ نے مغرب کے وقت تک آپ نے 100% ریڈی رہنا ہے. اور جس سے ملاقات کے لیے بھیجیں گے، جی جی، ویسے تو وہ ایک ہوگا، جی جی، لیکن ہو سکتا ہے اس کے ساتھ 2 لوگ ہوں. ٹھیک ہے، واک کریں گے، وہ بالکل واک کرتے ہیں وہ. اور اگر ایک ہے تو ایک کو ہی پیار دے دیجیے گا، اگر ساتھ میں ایک اور بھی ہو، 2 ہو تو دونوں کو پیار دینا ہے. اور یاد رکھیے گا کہ گردن سے نیچے نہیں، گردن سے اوپر، تاکہ کنفرم ہمیں سمجھے ہماری زندگی اس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہے. ہماری سے مطلب پوری قوم کی زندگی اس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہے. باجی انشاءاللہ یہ ہمارا کام وعدہ ہے ایسے کہ انشاءاللہ. بالکل گردن سے سر اور گردن یعنی کنفرم شارٹ چاہیے نا. انشاءاللہ باجی اس انشاءاللہ. میں کچھ ہمیں کلوز اپ ہمیں چاہیے کہ کلوز اپ ہو نا. جی باجی بالکل. نیچے بھی تو پھر چانس رہ جاتا ہے، لیکن بالکل. نیچے بھی چانس رہ جاتا اچھا ہے. باجی باجی. ہاں وہ آپ فکر نہیں کریں. ہاں دیکھیے آپ تینوں جو ہیں تینوں کو ایک دوسرے کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا، نہ ان کو آپ کے بارے میں پتا ہے، نہ آپ کو ان کے بارے میں پتا ہوگا. اسی طرح سے تیسرا جو پائلٹ ہوگا اس کے بارے میں بھی آپ دونوں کو نہیں پتا ہوگا، نہ اسے آپ لوگ کے بارے میں پتا ہوگا. ٹھیک ہے آئیں باجی. گے جہاں ملنے کا پوائنٹ ہوگا وہاں پہ ملیں گے، اس کے بعد کام ہوگا. اور پائلٹ آ کے جا کے آپ پائلٹ کو اتار دیجیے، جی باجی. اور اس کے بعد آپ اپنے راستے، وہ اپنے راستے. ٹھیک ہے. اور لیکن یہ بس یاد رکھیں کہ 100% ریزلٹ چاہیے ہے، کلوز اپ چاہیے ہے فیس اور گردن کا، کہ مس ہونے کا کوئی نہیں آپشن ہمارے پاس نہیں ہے. نہیں باجی اور انشاءاللہ. یہ بات یاد رکھیں کہ اس کام کی بنیاد پہ ہی آگے انشاءاللہ ہو گیا تو ہمارے باقی دروازے بھی کھلیں گے. اس کے بعد یہ بھی ہوگا کہ میں آپ کو کہیں کا ویزا لگوا کے آپ کو باہر بھی بلا کے آپ سے ملاقات کروں گی. ہم آمنے سامنے بیٹھ کے کسی اور ملک میں بات کریں گے. اس کے بعد آپ کی جو بھی چیز ہوں گی آپ واپس چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ بھی ہوگا کہ ابھی تو میں آپ کو ایک لمیٹڈ اماؤنٹ بتا رہی ہوں کہ میں آپ کو اگلے ہفتے تک 50 دوں گی. ٹھیک ہے. اگر ساری چیزیں جیسے کہا گیا ویسے ہوگی تو میں آپ کو کہہ رہی ہوں میں 1,00,000 2,00,000 بھی کوئی مسئلہ نہیں. آپ جو کہہ رہے کہ یہاں پہ وہ ایک رہے پرانا کہیں پہ، آپ فکری پاس اتنی اچھی شاندار آپ کو چیزیں ملیں گی کہ بہترین جدید چیزیں آپ کو ملیں گی. انشاءاللہ باجی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. انشاءاللہ اور باجی. تو یہ ہماری قسمت کا دروازہ فرائیڈے کو